बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज जिस टॉपिक के ऊपर मैं आपके साथ कुछ गुज़ारिशात करना चाहता हूँ या डिस्कशन होगी, वो है पब्लिक स्पीकिंग की कुछ ऐसे मिस्टेक्स हैं या कॉमन एरर्स हैं या बैरियर्स आप कह सकते हैं, जिनकी वजह से हमारी पब्लिक स्पीकिंग इतनी इफ़ेक्टिव नहीं हो पाती और हम अपने मैसेज को लोगों के माइंड्स में इनकलकेट नहीं कर पाते। हम अपने आप को या अपने बिज़नेस को डेवलप नहीं कर पाते जस्ट बिकॉज ऑफ लैक ऑफ गुड पब्लिक स्पीकिंग। कि पब्लिक स्पीकिंग जो है, लोगों के साथ बोलना, हमारी ओरल प्रेजेंटेशन, ओरल स्किल्स या पब्लिक स्पीकिंग जो है, इसके अंदर से कौन कौन सी ऐसी कॉमन एरर्स हैं, कौन सी मिस्टेक्स हैं, अगर हम उनको रिमूव कर लें तो हमारी पब्लिक स्पीकिंग जो है वो इफ़ेक्टिव हो सकती है। तो सबसे पहले तो आपका जो है नंबर वन जो प्रॉब्लम आ सकती है वो लैक ऑफ प्रिपरेशन, यानी आप नर्वसनेस की वजह से जो है वो, या टाइम की कमी की वजह से, कन्फ्यूजन की वजह से, या कॉन्फिडेंस की वजह से आप उसको प्रिपेयर नहीं कर पाए, या अगर आपकी जो प्रेजेंटेशन है या जो पब्लिक स्पीकिंग है वो अगर प्रिपेयर नहीं है तो फिर भी आप कंफ्यूज होंगे और आप नर्वस हो जाएंगे और आपकी जो है वो एक कॉन्फिडेंस जो है उसके अंदर लैकिंग नज़र आएगी। दूसरी हमारी जो है इसमें प्रॉब्लम हम देख सकते हैं वो आ जाती है रीडिंग फ्रॉम स्क्रिप्ट। कि अगर आप पब्लिक स्पीकिंग का टॉपिक आपका है, कोई भी जो आप लोगों से बात करना चाहते हैं, लेकिन आपके सामने चिट्स की सूरत में है, या आप पेपर रीडिंग कर रहे हैं, आप पेपर के ऊपर से देख के जो है वो पढ़ रहे हैं, आप लोगों के साथ इंगेज नहीं हैं, आपके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं है, आपका आई कांटेक्ट लोगों के साथ नहीं है, आपका फेशियल एक्सप्रेशन जो है या आपकी बॉडी लैंग्वेज जो है वो ये कॉन्फिडेंस नहीं दिखा रही कि आपकी इतनी प्रैक्टिस या आपकी इतना जो है वो कॉन्फिडेंस लेवल नहीं है कि आप पेपर के ऊपर से देख के पढ़ रहे हैं और आप लोगों के साथ बात कर रहे हैं, यानी आप स्पीकिंग जो है वो पब्लिक के साथ आपकी हो रही है लेकिन आपकी जो नज़रें हैं वो पेपर के ऊपर हैं। तीसरा जो पॉइंट है वो आ जाता है हमें डिस्ट्रैक्टिंग बॉडी लैंग्वेज। अगर आपकी बॉडी जो है वो डिस्ट्रैक्ट कर रही है तो आपका जो है यानी आपकी बॉडी जो है वो एक जगह पे आप लोगों के सामने प्रॉपरली आप खड़े नहीं हैं, डिस्ट्रैक्शन आपका आ रही है आपकी बॉडी में, और आप मैसेज देते हुए आपकी बॉडी जो है वो मूव कर रही है, डिस्ट्रैक्ट कर रही है। तो इससे भी लोग जो हैं वो एक कॉन्फ्लिक्ट का या उलझन का शिकार होंगे, जिससे आपकी पब्लिक स्पीकिंग के ऊपर नेगेटिव इफ़ेक्ट आ सकता है। फोर्थ पॉइंट हमारे पास है वो स्पीकिंग टू क्विकली और टू स्लोली। आप पब्लिक स्पीकिंग के दौरान अगर सामने वाले जो लोग हैं वो आपकी बात को सुन सकते हैं, आपकी टोन, आपकी पिच, आपकी वॉइस जो है अगर उनको बहुत ज़्यादा लग रही है तो वो भी डिस्टर्ब होंगे। आपकी जो पब्लिक स्पीकिंग है, आपकी जो वॉइस है, आपकी जो टोन या एक्सप्रेशन आपका है उसके ऊपर नेगेटिव इफ़ेक्ट आएगा। या अगर आपकी आवाज़ इतनी स्लो है कि जो सामने बैठे लोग हैं उनको भी आवाज़ नहीं जा रही, तो पीछे वाले जो लोग हैं वो आपकी बात को किस तरह से सुन पाएंगे। फिर आपका जो है वो फिफ्थ पॉइंट ये आ सकता है कि यूजिंग फिलर वर्ड्स। अगर आप फिलर वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आ या लाइक, इस तरह के वर्ड्स आप यूज़ करते हैं, तो दिस शोज़ योर नर्वसनेस, और ये आपका जो है वो आप लगता है कि आप जो है वो प्रिपेयर नहीं हैं। आपकी सेंटेंसेस के अंदर, आपकी स्पीकिंग पावर के अंदर जो है फ्लो नहीं होता, उसमें कंसिस्टेंसी उसके अंदर नहीं है, उसके अंदर एक चेंज है वो नहीं बन रही, आपके सेंटेंसेस जो है वो ब्रेक हो रहे हैं। नंबर 6 का पॉइंट जो है वो नॉट मेकिंग आई कॉन्टैक्ट। इसका मतलब यह है कि आपका लोगों के साथ जो है वो आई कांटेक्ट नहीं है, जिसकी वजह से आपका जो मैसेज है वो लोगों तक नहीं पहुंचेगा, उनके साथ आपकी जो है वो कनेक्शन जो है वो वीक होता चला जाएगा। नंबर 7, यूजिंग जैर्गन और टेक्निकल टर्म्स। आप ऐसे जैर्गन्स, ऐसे वर्ड्स यानी क्लीशे वर्ड्स, ऐसे वर्ड जो पुराने हो चुके हैं, ऐसे टर्मिनोलॉजीज़ जो कि आपकी ऑडियंस जिससे अवेयर नहीं है, उसको इस टर्मिनोलॉजीज़ का, इन टर्मिनोलॉजीज़ का पता नहीं है, ऐसी इस्लाहात आप इस्तेमाल करते हैं, तो उस आपके जो पब्लिक स्पीकिंग है वो वीक होती चली जाएगी, वो डिफेक्टिव हो जाएगी, क्योंकि लोगों को जब तक अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो लोग आपके मैसेज का जो है वो कैसे रिस्पांस, एक गुड या इफ़ेक्टिव रिस्पांस दे सकते हैं। नंबर 8 पे है नॉट यूजिंग एविएट्स। आप अपनी पब्लिक स्पीकिंग को इफ़ेक्टिव बना सकते हैं एविएट के ज़रिए से। आप उन्हें जो है वो स्लाइड के ज़रिए से, आप कुछ कलरफुल स्क्रीन जो है वो यूज़ करके,
اس کے اوپر آپ لوگوں کو پکس جو ہے نا یہ تصویریں جو ہے وہ دکھا سکتے ہیں، یعنی آڈیو کی ہیلپ لے سکتے ہیں اور ویژول ہیلپ بھی آپ لے سکتے ہیں. لیکن اگر آپ ان کا یوز نہیں کرتے تو ممکن ہے کہ آپ کی پبلک سپیکنگ جو ہے اس میں ڈیفیکٹو آ جائے. لیک آف پریکٹس، اگر آپ کی پریکٹس نہیں ہے، نیگیٹو باڈی لینگویج آپ یوز کرتے ہیں، ناٹ ہیونگ اے کلیئر اسٹرکچر، اگر آپ کی پبلک سپیکنگ کا اسٹرکچر کلیئر نہیں ہے، آپ نے سب سے پہلے کیا بات کرنی ہے، انٹرو میں آپ نے کیا کہنا ہے، آپ نے جو ڈیٹیل اگر یعنی باڈی دینی ہے تو پھر آپ کیا کیا پوائنٹس ڈسکس کریں گے، آپ نے اپنی گفتگو کو کنکلوڈ کس طرح سے کرنا ہے. پھر آپ کے پاس ایک جو ہے وہ پرابلم آ سکتی ہے، ناٹ یوزنگ اسٹوری ٹیلنگ ٹیکنیکس. جو بھی آپ پبلک سپیکنگ جب اگر آپ اس کو بہتر بنانا چاہتے ہیں تو آپ اپنے پبلک سپیکنگ کو، اپنے ٹاپک کو اسٹوری ٹیلنگ کی طرح لے کے چلیں. لوگوں کو لگے کہ جو بھی آپ نیریٹو آپ پبلک سپیکنگ کر رہے ہیں یا انفارمیٹو کر رہے ہیں، ڈسکرپٹیو آپ کر رہے ہیں یا آرگومنٹیٹیو ہے یا کوئی بھی ایک فارم میں آپ بات کر رہے ہیں تو وہ ایک اسٹوری ٹیلنگ کی طرح ہو کہ لوگوں کو لگے کہ آپ ان کو اسٹوری سنا رہے ہیں اور آپ ان کو ساتھ لے لے کے چل رہے ہیں، اور ان کی جو نوڈنگ ہوگی یعنی سر کا ہلانا، ان کا جو ہے وہ ان کی باڈی لینگویج، ان کا رسپانس آپ کو دینا، یہ لگے گا کہ آپ کی اور ان کی انوالومنٹ جو ہے، آڈینس کی انوالومنٹ وہ آپ کے ساتھ ہے، جس سے آپ اپنے میسج کو انہیں پہنچانے میں، انہیں کلیئر کرنے میں کامیاب ہو رہے ہیں. پھر ایک پرابلم آ سکتی ہے ناٹ یوزنگ ہیومر. اگر آپ اپنی ڈسکشن کے اندر یا پبلک سپیکنگ میں آپ ہیومر کا یوز نہیں کرتے، آپ اس میں مزاح کا استعمال نہیں کرتے، اگر آپ اس میں کچھ ہنسنے والی بات نہیں کرتے تو آپ کا سارا لیکچر، آپ کی ساری پبلک سپیکنگ جو ہے اٹ وڈ بی ڈرائی. وہ ساری جو ہے وہ ڈرائی ہوتی چلی جائے گی اور لوگ جو ہیں وہ سے فٹیگ کا شکار ہوں گے اور فیڈ اپ ہوں گے، اور لوگ آپ کی باتوں سے، آپ کے میسج سے محظوظ نہیں ہوں گے، اور آپ اس قابل نہیں ہوں گے کہ آپ ان کے مائنڈ کے اندر وہ میسج انکلکیٹ کر سکیں، وہ باتیں آپ پہنچا سکیں. آپ اپنے بزنس کی بات ہے، اپنے کوئی ٹاپک، کوئی اپنا ایک موضوع جو آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا چاہتے ہیں، آپ کو وہ بہت بڑی جو ہے اس میں پرابلم آئے گی. تو اگر آپ اس میں ہیومر کا استعمال کریں گے تو لوگ جو ہیں وہ خوش رہیں گے اور آپ کے میسج کو بڑے اچھے طریقے سے سنیں گے اور اسے وہ ایبزارب کرنے میں ان کو آسانی ہوگی. پھر اس میں ایک پرابلم اور ہے، ناٹ ہینڈلنگ کویشچن اینڈ آنسر سیشن. کچھ لوگ جو ہے وہ اپنی پبلک سپیکنگ کے اینڈ پہ کویشچن آنسر سیشن جو ہے وہ کنڈکٹ نہیں کرتے. جب کویشچن آنسر سیشن کنڈکٹ نہیں کرتے تو ان کی بات کے اندر تشنگی رہتی ہے، ان کو اپنے سوالوں کا جواب نہیں مل پاتا، یا اگر کوئی سوال ایسا ہوتا ہے تو آپ پبلک سپیکنگ کے دوران ایز اے اسپیکر آپ اس بات کو مائنڈ کر جاتے ہیں، یا آپ اس کا نیگیٹو میننگ لیتے ہیں، آپ اس کا جو ہے وہ جواب پراپرلی نہیں دے پاتے، یا آپ کے پاس جو ہے وہ جواب دینے کے لیے کچھ الفاظ نہیں ہیں. آپ اس پہ اگر آپ کا نیگیٹو امپریشن اور ایکسپریشن آتا ہے تو یہ بھی آپ کے پبلک سپیکنگ کو نیگیٹیولی افیکٹ کرے گا. پھر ایک اور اس پہ جو ہے وہ پرابلم آتی ہے، ناٹ ہیونگ اسٹرانگ کنکلوژن. آپ نے انٹرو بہت اچھا دیا، آپ نے باڈی کے جو پیراگراف سے یا جو باڈی کی ڈسکشن تھی، جو پوائنٹس تھے، وہ آپ نے بڑے اچھے طریقے سے ان کو جو ہے وہ ڈیٹیل سے آپ نے ان کو لوگوں کو ساتھ ڈسکس کیا، بٹ آپ نے جو کنکلوژن ہے یعنی جو بات کا اختتام ہے وہ اچھے طریقے سے نہیں کیا، تو یہ بھی ایک نیگیٹو امپیکٹ ہے. لاسٹ ہمارے پاس پوائنٹ آتا ہے وہ ہے ناٹ ایویلویٹنگ یور پرفارمنس. آپ نے اگر پریکٹس نہیں کی، آپ نے ریہرسل نہیں کی، آپ نے اپنی پریپریشن نہیں کی، آپ نے اس کے ریہرسل کے بعد اپنے آپ کو ایویلویٹ نہیں کیا کہ آپ کا لیول جو ہے وہ کیا ہے، آپ کی مسٹیکس کون سی ہیں، آپ کو کن چیزوں کو ریموو کرنا ہے، کن چیزوں کو آپ کو امپروو کرنا ہے، آپ نے اپنی پرسنل ایویلویشن نہیں کی، آپ نے اپنے آپ کو جانچا نہیں، تولا نہیں، تو پھر بھی یہ سارے جو پوائنٹس میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیے ہیں، ایٹ لیسٹ 16 پوائنٹس، یہ اگر آپ ان کو ریموو کر لیں تو آپ اپنی پبلک سپیکنگ کو جو ہے وہ بہت بہتر کر سکتے ہیں. اینڈ یو کین ڈیلیور این افیکٹو میسج اینڈ انگیجنگ اسپیچ دیٹ ریزونیٹس ود یور آڈینس. آپ اپنی آڈینس کے ساتھ جو ہے وہ ایک اچھی ریپٹ جو ہے وہ کریٹ کر سکتے ہیں. تو آئی ہوپ کہ یہ پوائنٹس جو میں نے آپ کو جو بتائے ہیں، یہ ایک آپ کی جو پرابلمس، اگر آپ ان کو ریموو کر لیں تو یو کین بیکم اے گڈ پبلک اسپیکر. تھینک یو ویری مچ.